बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान दिस वीक के साथ मैं हूं मंसूर आजम काजी। नाज़रीन, कुछ रोज कबल MQM के बानी अल्ताफ हुसैन ने मुल्क दुश्मन तकरीर की। इस तकरीर का रिएक्शन पूरे पाकिस्तान की तरफ से आया, चाहे गवर्नमेंट हो, चाहे अपोजिशन हो, चाहे हमारे इंस्टीट्यूशंस हों, चाहे हमारी आर्म्ड फोर्सेस हों। एक बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज दिया गया अल्ताफ हुसैन को और MQM को, जिसके नतीजे में MQM पाकिस्तान वजूद में आई। MQM पाकिस्तान डॉक्टर फारूक सत्तार जिसको हेड कर रहे हैं, एक नई पार्टी है या ये MQM अल्ताफ हुसैन के साथ ही रहेगी? -1 फॉर्मूला क्या होगा? इस सब पर हम बात करेंगे अपने आज के प्रोग्राम में। मेरे साथ आज स्टूडियो में मौजूद हैं राना अफजाल हुसैन साहब, आप मेंबर नेशनल असेंबली हैं, ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज। आपके साथ तशरीफ रखती हैं डॉक्टर यास्मीन राशिद, आप सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। आपके आने का जी बहुत शुक्रिया। राज साहब, आपसे बात का आगाज करूंगा। अल्ताफ हुसैन पाकिस्तान के खिलाफ क्यों? दरअसल जब ये इनका जो अस्करी विंग जो है उस पे हमारे जो एजेंसीज हैं और हमारी जो प्रीवियस गवर्नमेंट्स और मौजूदा गवर्नमेंट्स पहले जब हमारी हुकूमत थी उस वक्त भी, तो उस पर सख्त इतराज़ था और उन्होंने एक किस्म का यरगमाल बना लिया हुआ था। तो चुनाचे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को एक दफ़ा उन्होंने जो है वो एक्शन लिया और फिर ये मुल्क से भाग गए कुछ लोग। फिर 90 के शुरू में जब हमारी गवर्नमेंट थी मुस्लिम लीग नवाज की, तो उस वक्त भी एक ज़बरदस्त किस्म का जो है ना वो ऑपरेशन किया गया, जिस सिलसिले में ये फिर जो है वो मुल्क से कुछ भागने में कामयाब हो गए, ठीक है, कुछ जब वो जो है वो पकड़े भी गए। तो ये हालात क्योंकि उनके फेवरेबल नहीं थे, कराची को यरगमाल बनाया हुआ था जो कि पाकिस्तान को जो है एज ए स्टेट जो है वो नाकाबिले जो है वो मंजूर है हमें। तो इसलिए जो है उन्होंने जो है ना वो सारा जो है ना वो एंटी पाकिस्तान जो एंटी स्टेट जो एलिमेंट्स हैं या जो रियासतें हैं उनका उसको सारा उसने लिया। तो ऑब्वियसली जो हमारे एंटी हैं वो तो उसको सहारा देंगे जो उसके ख्यालात हैं। तो चुनाचे अब तो मैं उसको ये समझता हूँ कि जो मौजूदा जो उसकी तकरीर है, जो काबिल इतराज़ तकरीर उसने की है, कोई भी जो नॉर्मल इंसान है वो इस किस्म की तकरीरें जो पहले भी वो तकरीरें करता है, वो कोई नॉर्मल तकरीर कभी गाना शुरू कर दिया, कभी वो देखो ठीक कह रहे हैं, ठीक है। तो उसको जो है ना माफी जो है जो उसके मतलब कि पाकिस्तान के मुताल्लिक़ हालात वो नाकाबिले माफी है, ठीक है जी। तो उसमें जो है हमारी जो मौजूदा लीडरशिप है उन्होंने जो क्योंकि वो शहरी है बरतानिया का, तो बरतानवी जो गवर्नमेंट है उससे इस मामले को उठाना उनको डिप्लोमेटिक लेवल पे वो करेंगे इंशाल्लाह ताला। डॉक्टर साहब, मैं आपके पास आऊँगा। राज साहब ने बड़ी बात की जो हम लोग MQM की तरफ से सुनी है, वो जहनी तनाव का शिकार है। ये कौन सा जहनी तनाव है जो सिर्फ पाकिस्तान के लिए जहर उगलता है? जब इनको स्कॉटलैंड यार्ड वाले बुलाते हैं तो वहाँ पर इनकी जुर्रत नहीं होती कि एक लफ्ज बोल सके, वहाँ पर ये बिल्कुल बिल्ली बन के बैठे रहते हैं। ये कौन सा ऐसा उनके ऊपर प्रेशर है जो वहाँ बैठ के पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए उनकी जबान चलती है? देखिए, राना साहब ने तो बहुत बड़ा दिल दिखाया है और कहा है कि जी उसका ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं है। बिल्कुल ज़हनी तवाज़ुन ठीक है। मैं वजह ये बताऊं तो क्यों मैं कह रही हूँ ज़हनी तवाज़ुन ठीक है। वजह ये है कि उसने अपनी गंदी गलीज़ ज़ुबान हमेशा उसने पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल की। ही इज़ अ फ्रस्ट्रेटेड मैन इस वक्त, क्योंकि वो पाकिस्तान वापस तो आ नहीं सकता अपनी हरकतों की वजह से, तो उसने अपनी फ्रस्ट्रेशन इसी तरीके से दिखाता है। दुख और अफसोस इस बात का होता था, इतने बहुत सारे पढ़े लिखे लोग चुप करके उसकी वो फजूलियात किस्म की बातें सुना करते थे, लेकिन इस मर्तबा जो उसने तमाशा दिखाया है वो बिल्कुल जिस तरह राना साहब ने कहा, ये ना माफी कदा जुर्म है। अब मुझे सिर्फ गिला जरूर है हुकूमत से, और मैं इसलिए गिला करना चाहती हूँ कि देखिए ये एक ऐसे फेल है जिसके ऊपर हुकूमत को सख्त से सख्त इक़दामात उठाने चाहिए। ठीक है। सबसे पहली बात ये है कि
برطانیہ کی سرزمین پہ بیٹھ کے وہ پاکستان کو نہ صرف اس نے گالیاں نکالی، اس نے انسٹیگیٹ کیا، اس نے باقاعدہ انتشار پھیلایا، لوگوں کو مجبور کیا، لوگ اٹھے، انہوں نے مار توڑ کی، انہوں نے آگے لگائی، انہوں نے بندہ قتل ہو گیا، انہوں نے پولیس پہ پتھراؤ کیا، رینجر کے ساتھ لڑائی کی، سب کچھ ہوا۔ اتنا انتشار پھیلائے اور وہاں سے ولایت سے بیٹھ کے یہی کام اگر خدا نہ خواستہ کوئی بندہ یہاں سے کر رہا ہوتا اور ولایت، تو اب تک ایک عذاب کھڑا ہو جاتا ہمارے لیے۔ ہماری حکومت نے یہ تک نہیں کیا کہ بھئی آپ کم سے کم ولایت کے سفیر کو بلائیے، اس سے کم گورنمنٹ از ڈوئنگ اٹ نہیں، گورنمنٹ ہیز ناٹ called the ambassador. Whenever such a thing happens, you must always call the ambassador and you must show your complaint about it. Number one. اچھا میں اس پر تھوڑا سا کروں، انٹیریئر منسٹر اس پر میں یہ بات نہیں بالکل نہیں، نو آفینس ٹو اینیبڈی، بٹ انٹیریئر منسٹر از ایکچولی فالوئنگ اٹ. اب میں خود اس کو فالو کریں، انٹیریئر منسٹر جوائن نثار از پرسنلی فالوئنگ اٹ. انٹیریئر منسٹر صاحب جو ہیں وہ کس طرح فالو کر رہے ہیں وہ ہم سب دیکھ رہے ہیں. مقصد صرف یہ ہے کہ اس وقت ہمیں پوائنٹ سکورنگ ختم کر کے ہمیں ساروں کو اکٹھا ہو کے سارا پاکستان کنڈیم کر رہے ہیں نا. جی بالکل، اس میں چاہے حکومت ہے یا اس کے اندر اپوزیشن ہے، سب کے سب اس کے مخالف بات کر رہے ہیں. یہ تو نہیں ہے کہ عمران خان اگر اس کو برا کہہ رہا ہے تو چودھری نثار اس کو اچھا کہہ رہا ہے، سب برا کہہ رہے ہیں. اس لیے اب حکومت پہ لازم ہے کہ دیکھیں جو آرٹیکل 6 ہے اس کے مطابق اس کے خلاف ٹریزن کا کیس ہے، اس کے اوپر اس کی ایکسٹریڈیشن کرنی چاہیے. صاحب آپ بتائیں جی گورنمنٹ کیوں پرسیو نہیں کر رہی؟ ڈاکٹر صاحبہ کہہ رہی ہیں گورنمنٹ پرسیو نہیں کر رہی. وہ پرسیو کر رہے ہیں، ہر لیول پہ کر رہے ہیں. اور جو نثار صاحب کی پریس کانفرنس بھی اگر آپ دیکھیں تو اس میں انہوں نے کہا کہ ہم برطانوی حکومت سے اس مسئلے کو شد و مد سے ٹھیک ہے جو ہے وہ اٹھائیں گے اور اس کو ہم منطقی انجام تک پہنچائیں گے. یہ جو ہے ہماری جو ہے لیڈرشپ، یہ ان کا کہنا ہے کہ اس کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے. نمبر 2، جو فیڈرل گورنمنٹ نے کے لیول پہ جو کر سکتے تھے وہ کر رہے ہیں، ابھی بھی کر رہے ہیں. ان کے آفیسز جو ہیں وہ گرا رہے ہیں اور ان کو جو اریسٹ ہو رہی ہیں وہ ساری جو ہیں وہ دیکھیں یہ تمام جو مشینری ہوتی ہے نا یہ گورنمنٹ کو اسسٹ کر رہی ہوتی ہے الیکٹڈ گورنمنٹ. ٹھیک ہے، تو یہ جو جب یہ مشینری جو ہے وہ ایکشن لے رہی ہوتی ہے تو اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ فیڈرل گورنمنٹ کے بغیر اجازت کے بغیر ان کے نالے کے، یہ سارے یہ ان کی مرضی سے اور ان کی ہدایت کے مطابق ہی ہو رہا ہے. فیڈرل گورنمنٹ کے جو وہاں پہ جو ایکشن ہو رہے ہیں، جو آپریشن جو ہو رہا ہے، تو ہم انشاءاللہ تعالی ہر لیول پہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. دوسری بات میں نے یہ کہی تھی کہ ان کو یہ چاہیے تھا کہ اس وقت جتنی بھی جماعتیں ہیں پولیٹیکل، یہ چاہے وہ اپوزیشن میں ہیں چاہے وہ گورنمنٹ میں ہیں اور جو الائز میں ہیں، ان سب کو اکٹھے ہو کے بالکل ٹھیک ہے تو ان کو جو ہے نا گورنمنٹ کو اس معاملے میں اسسٹ کرنا چاہیے تھا، ہیلپ آؤٹ کرنا چاہیے تھا کہ ہم آپ کو یہ جو ہے نا یہ اسٹریٹجی جو ہے ایک جو اپنا آپ کہہ رہے ہیں کہ اتحاد کر کے تو ایک جو اسٹریٹجی ہے نا وہ بنانی چاہیے. ٹھیک. ڈاکٹر صاحب میں تھوڑی سی ایم کیو ایم کے اسٹرکچرائزیشن کے اوپر اگر ہم دیکھیں، 2 ونگز ہیں ان کے، ایک ایڈمنسٹریٹو اسٹرکچر ونگ ہے اور ایک ان کا پولیٹیکل ونگ ہے. پولیٹیکل ونگ جس کو ڈاکٹر فاروق ستار از ہیڈنگ، اور جو ان کا ایڈمنسٹریٹو ونگ ہے دیٹ ڈائریکٹلی گیٹس مینیجڈ بائی ایم کیو ایم لنڈن. آپ کو کیا لگتا ہے کیا جو ایڈمنسٹریٹو ونگ ہے وہ ان کے تابع ہوگا؟ ڈاکٹر فاروق ستار کی بات سنی جائے گی؟ کیا -1 فارمولا جس کی یہ باتیں کر رہے ہیں وہ بانی ہے لیکن -1 فارمولا کی باتیں ہوتی ہیں، کیا ڈو یو تھنک اٹس پریکٹیکل، اٹس گوئنگ ٹو ہیپن؟ دیکھیں جی، 2 کوشچنز آئی لائک ٹو آسک. ایک تو رانا صاحب نے جو بات کہی ہے، جب اے پی ایس کا سانحہ ہوا تھا اے پی سی بلائی گئی تھی. جی بالکل، سب اکٹھے آ کے بیٹھے تھے، آپ نے بیٹھ کے اور ایک پورا پروگرام بنایا. آپ مجھے بتائیں کون سی پارٹی پیچھے رہی؟ ہر پارٹی نے آ کے بیٹھ کے اور ساروں نے اکٹھا مل کے بنا کے اور اس کے اوپر امپلیمنٹیشن شروع ہو گئی. اب اگر آپ مناسب سمجھتے تھے تو حکومت کا کام تھا کہ ساری پارٹیز کو بلاتے، کیونکہ یہ ایک بہت بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے. آپ کے پاس ایک پولیٹیکل پارٹی ہے جو ایگزسٹ کرتی ہے پاکستان کے اندر، اٹ از بین الیکٹڈ، اس کے ممبرز ہیں، الیکٹڈ لوگ ہیں جو نیشنل اسمبلی میں بھی ہیں، اس کے الیکٹڈ لوگ ہیں جو پروونشل اسمبلی میں بھی. ابھی آپ کا میئر الیکٹ ہوا ہے فرام بیہائنڈ دا بار.
आप ये हकीकत तो नहीं रिफ्यूज कर सकते ना। अब इस सारी एक ऐसी पोजीशन बनी हुई है, जिस तरह आपने कहा जी उनकी एडमिनिस्ट्रेटिव विंग है और एक उनका पॉलिटिकल विंग है। अगर पॉलिटिकल विंग ने अपने आप को अलहदगी इख्तियार कर ली है तो आप खुद देख लीजिए कि वो मौसूफ जिन्होंने पहले बकबक की मतलब एक मुसलसल वो सिलसिला चल रहा है, तो किसी तरीके से भी अल्ताफ हुसैन का असर जो है वो जायल नहीं होगा। मैं ये बता रही हूँ जब तक कि इसके ऊपर बैठ के एक प्रॉपर स्ट्रेटेजी न बनाई जाए। देखिए ना, जो हकीकत है उन चीजों से इनकार नहीं है, बिल्कुल। लेकिन देखिए ना, आप ये इनिशिएटिव जो राणा साहब कह रहे हैं वो किसी अपोजिशन पार्टी ने तो नहीं लेना था। नंबर वन। नंबर टू, आप इस वक्त जो सिचुएशन डेवलप हो रही है कराची के अंदर जी, ये बड़ी ट्रिकी सिचुएशन है। अगर हमारा ख्याल है कि हम ऑफिस बंद कर देंगे और फलां कर देंगे, ये आप ना सोचिए, वहाँ बहुत सारे लोग हैं जो बहुत सारी दिल में रिजेंटमेंट लेके बैठे हुए होंगे। आपको क्या पता कि लॉयल्टी की क्या इंतहा और किस तरह है। ये तो देखें आहिस्ता आहिस्ता जब वक्त होगा, पहले अव्वल तो टूट फूट हुई हुई है, आपको पता है वो पाकिस्तान जमीन एक पार्टी बनी, फिर उसमें उनकी अलहदगी हुई है, फिर अब आपके सामने उस दिन आमिर लियाकत साहब ने बहुत बड़ी तकरीर दे के और उन्होंने बुरा भला कह के और उन्होंने कहा मैं पार्टी छोड़ता हूँ। MQM के बहुत सारे लोगों ने कंडेम किया। मेरा ख्याल है अल्ताफ हुसैन बहुत सारे लोगों को नहीं माफ करेंगे, और अगर हम सोचते हैं कि उनका मिलिटेंट विंग खत्म हो गया है तो आप भूल जाइए इस बात को। आई एम श्योर कि वो जो इनके जरूर वो स्लीपिंग सेल्स मौजूद हैं जो जब दिल करेगा वो फंक्शनल कर देगा। अब ये सारी चीजों को मद्देनजर रखते हुए जो सिचुएशन, कराची एक आपका सबसे अहम शहर है, कराची की सारी हुकूमत जो है वो MQM के पास है। आपका अहम तरीन शहर जिसमें आपकी सारी इंडस्ट्री है, इट केटर्स फॉर हाफ ऑफ पाकिस्तान। देखिए ना, सारे पाकिस्तान में मेन इकोनॉमी करके ये तो नहीं है ना वहाँ के सिर्फ वहाँ क्या कहते हैं उर्दू स्पीकिंग लोग रह रहे हैं, वहाँ पंजाबी भी रह रहे हैं, वहाँ पठान भी हैं, वहाँ सारे पाकिस्तान से लोग जाके अपनी मजदूरी पैसे कमाने के लिए वहाँ जाते हैं। और हमें हर तरीके से ये, क्योंकि एक इतना अहम शहर है, उसके बारे में अगर कोई प्लानिंग करनी है तो फिर सबको कॉन्फिडेंस में लिया जाए। दूसरी अहम चीज ये है कि एक बात मैं जरूर कहना चाहूंगी आपके प्रोग्राम की वसादत से कि 67 ईयर्स हो गए पाकिस्तान को बने हुए, कौन महाजर रह गया? एग्जैक्टली मैं तो बड़ी परेशान हूँ। वालदा हमारी जो थी वो दिल्ली से आई थी, महाजर थी। भाई मैं तो नहीं महाजर, मैं तो पाकिस्तान में पैदा हुई। मुझे तो कभी किसी ने कहा, वो जब इंडिया वाले उनसे कभी मुलाकात होती है तो शौकिया कहते हैं हम इकट्ठे होते, मैंने कहा जी हम कैसे होते, मैं तो पाकिस्तान में पैदा हुई थी। तो मैं तो क्योंकि पाकिस्तान टू बी वेरी ऑनेस्ट, लेट्स एक्सेप्ट इट, हम लोगों के कॉन्सेप्ट में भी ये महाजर वर्ड कभी, अभी हम बिफोर द प्रोग्राम वी वर डिस्कसिंग द सेम थिंग, हमने तो कभी नहीं महाजर का, लेकिन हम इस पे बिल्कुल आते हैं। यहाँ पर हम लेंगे एक छोटी सी ब्रेक, प्लीज स्टे विद अस। का मुकाबला कर सकें, आओ कर दिखाएं। साहब जो उन्होंने बोला है अभी, मैं आई कैन नॉट एक्चुअली बिकॉज ऑफ द मीडिया थिंग आई कैन नॉट शेयर द वीडियो एंड ऑडियो जो उन्होंने वेरी रिसेंटली बोली, जिसके अंदर एक फॉर्मल फेडरल मिनिस्टर जो इनके थे वो भी बैठे हुए थे, और आप यकीन करें ही वॉज एक्चुअली अपोलोजाइजिंग टू अल्ताफ हुसैन कि भाई हमें माफ कर दो, हम अंडर प्रेशर थे इसलिए हमने ये कहा। एंड ही वॉज सेइंग कि तुम्हारे यार राइट क्या है, तुम होते कौन हो कि तुमने ये सोचा। ही वॉज एड्रेसिंग टू हिज one of the very senior federal ministers earlier in their government. मेरा सिर्फ पॉइंट ये है कि हम लोगों को यहाँ बैठ के समझ आती है, कराची में जो लोग हैं या जो लोग इनको इलेक्ट कर रहे हैं, क्या उनको समझ नहीं आती कि यार ये शख्स बेसिकली पाकिस्तान के खिलाफ है, हम पाकिस्तान में रहते हैं। ये जो जिसका आप जिक्र कर रहे हैं फेडरल मिनिस्टर का, साबिक का फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर, जो ही इज नॉट इन पाकिस्तान। एग्जैक्टली, बिल्कुल सही, आप पहुंच गए। हाँ जी वो अगर यहाँ पे होते तो मेरा ख्याल है कि यहाँ का खौफ ज्यादा होता अवाम का उनको, और उस जो वो एक बंदा है अल्ताफ हुसैन, उसका खौफ कम होता। अब वहाँ पे उसका खौफ बहुत ज्यादा है, ठीक, क्योंकि मिलिटेंट विंग जो बात फिर वही खौफ की, ठीक है, वहां पे जो मिलिटेंट विंग जो है पाकिस्तान में उसकी कमर टूटी है, बाहर तो नहीं। ठीक, साउथ अफ्रीका में अगर कोई उनके एक्टिव हैं तो वो तो नहीं, या दूसरे बैरून पाकिस्तान जो है वो तो, इसलिए वो उसने जो है ना इस तरह की जो वहां पे उसको जो अपोलोजाइज मतलब कि उसका लहजा था,
however یہ ہونا نہیں چاہیے. یہ زندگی جو ہے نا یہ ایک دفعہ ہے اور موت ہر ایک کو آنی ہے. ایگزیکٹلی. تو یہ موت سے نہیں ڈرنا چاہیے. اور جو لائلٹی ٹو جو ہماری ماں ہے دھرتی ہے. ایگزیکٹلی. اس دھرتی نے ہمیں بہت کوشش کیا. اس دھرتی نے اس کو پرائم منسٹر بنایا. اب تھوڑا سا موت کے ڈر سے کوئی اس قسم کے اپولوجائز کرے کہ نہیں وہ تو ہم نے ایسا ہونا نہیں چاہیے. تو مطلب کہ میں نہیں سمجھتا کہ کسی کو جو ہے نا اس سے خوف زدہ ہو کے تو جو پاکستان کے جو لائلٹی ہے اس کو جو ہے نا اظہار اس کا نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب میں آپ کے پاس تھوڑا سا اس کے اوپر آؤں گا. خوف کی سیاست, خوف میں رہنا, آپ ڈر کے زندگی گزارنا. ہم پاکستان ایک آزاد ملک ہے, کیا اس طرح زندگی گزر جاتی ہے اور کیا آپ ایٹ ایز ہوتے ہیں اس طرح کی زندگی گزار کے؟ دیکھیے جی, میں اللہ تعالیٰ رحم کرے ہمارے اوپر. میں نے تو اپنی زندگی جو ہے نا کبھی خوف میں گزاری نہیں, اس لیے میرے لیے بڑا مشکل ہے چیز کو ایکسیپٹ کرنا. ہر مارشل لا کے خلاف میں تو کھڑی ہوئی, سڑک پہ کھڑی ہوئی, برا بھلا کا ایوری مارشل لا. میں تو آئی ایم اے پراؤڈ پاکستانی. میں تو ایک بڑی فخر سے کہتی ہوں لوگوں کو کہ میں پاکستانی ہوں. میں نے کبھی آج تک سوچا نہیں مائگریشن کا, فور اے سمپل ریزن آئی لو مائی پاسپورٹ. میں سوچتی ہوں میرا گرین پاسپورٹ جو ہے یہ میری آئیڈینٹی ہے. اس وجہ سے میں ان لوگوں پہ حیران ہوتی ہوں کہ کس چیز سے گھبراتے ہیں, وہ والی بات ہے. لیکن پھر دیکھیے نا یہ خوف کا جو تھا نا ماحول, یہ تو کراچی میں آپ کو پتا ہے ہمیشہ سے تھا. جب سے ان لوگوں نے گولی بند لاشیں اور ٹارگٹ کلنگ اور یہ سارا کچھ اور بھتہ خوری, یہ کوئی چیز کسی سے چھپی ہوئی تو نہیں تھی نا. اور آپ کو پتا ہے کہ جب جس زمانے میں بی بی کے زمانے میں وہ ہوا تھا ان کے خلاف ایکشن ہوا تھا تو یہ سارے چھپ گئے تھے. دے ہیڈ آل گون انٹو ہائیڈنگ. اور آج پھر کراچی جو ہے جب سے یہ رینجرز کی ایکٹیویٹی شروع ہوئی, جتنا مرضی واویلا مچائیں, حالات تو کراچی کے بہتر ہوئے ہیں, ڈیفینیٹلی ہوئے. ہم اب جب کراچی جاتے ہیں اور کبھی کسی سے بات کریں تو کہتے ہیں جی شکر ہے سال پہ سال آیا, ورنہ تو بندہ رات کو گھر سے نکل ہی نہیں سکتا. ڈاکٹر صاحب میں تھوڑا سا اس کو اور کنٹینیو کروں گا. ڈاکٹر عامر لیاقت کی ایک دم بات آئی, ہی ہیز سپورٹڈ ایم کیو ایم آل وے لانگ. جس وقت ایون یہ تقریریں بھی کر رہے تھے اس کے بعد بھی ہر چینل پہ آ کے کرے, ہی ریئلائزڈ ان کو جو بھی اس وقت ان کا فریم آف مائنڈ ہے, ہی لیفٹ ایم کیو ایم. اس کے بعد کل میں ان کو ایک شو میں سن رہا تھا کہ مجھے بوری کی ایس ایم ایس آ رہے ہیں کہ تمہاری بوری تیار ہو گئی ہے. ایک بندے نے اتنی لائلٹی آپ کے ساتھ شو کی. از دس دا وے دے رسپونڈ, اور یہ ان کا طریقہ ہوتا ہے کہ اف اے پرسن از ناٹ ود دیم تو ہی شوڈ ناٹ لیو. از دیٹ سو؟ اچھا, اس میں جو ہے وہ اگر انہوں نے کہا ہے تو یہی حقیقت ہوگی جی کہ ان کو تھریٹس آتی ہوں گی. یہ ڈاکٹر عامر لیاقت نے خود کہا ان کو تھریٹس آتی ہوں گی. تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ ان کی جو یہ تھریٹس ہیں اس کی پرواہ نہیں کرنی چاہیے. نمبر ایک, جیسے کہ باجی نے بھی کہا کہ وی آل لو پاکستان. بالکل ایسے, پاکستان ہے تو ہم ہیں. ٹرو. پاکستان ہے تو میں ممبر نیشنل اسمبلی ہوں. بالکل. اگر یہ پاکستان نہ ہوتا تو میرا خیال ہے کہ شاید میں نہ ہوتا. صحیح کہہ رہے ہیں, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. تو پاکستان نے ہمیں بہت کچھ دیا ہے, عزت دی ہے, یعنی وہ شہرت دی ہے. تو مطلب کہ آل آف اس لو پاکستان. اور پاکستانی جو ہے وہ بڑے اپنے ملک کو لائلسٹ ہیں 100%. بالکل ایسے ہی. لیکن یہ جو خوف زدہ ہو گئے تو اس قسم کی جو ہے وہ تھریٹ جو ہے وہ اوپنلی جو اس کا اظہار کرنا جو ہے نا وہ میں نہیں سمجھتا مناسب ہے. وہ کنسرن کوارٹرز کو بتانا چاہیے. لیکن اس طرح عوام پہ جو ہے نا وہ تاثر غلط پڑتا ہے کہ کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو بیچارے بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک. ڈاکٹر صاحب میں آپ کے پاس آؤں گا, کیا ایم کیو ایم پاکستان -1 فارمولہ پہ کام کر سکے گی؟ دیکھیے جی, اب یہ تو آگے چند دنوں کے اندر آپ کو خود حالات پتہ چلے گے کہ ایم کیو ایم -1 فارمولہ چلے گی, ایم کیو ایم میں دراڑیں آ جائیں گی, لوگ چھوڑیں گے, پاک ترمیم جو ہے وہ طاقتور ہوگی یا وہ کمزور ہوگی, اور یہاں باقی لوگ آئے. اٹس انپریڈکٹیبل ایٹ دا مومنٹ. وٹ دا سچویشن از کہ میرا خیال ہے یہ پہلی دفعہ انہوں نے ہمت کی فاروق ستار صاحب نے, اور میرا خیال ہے میں ایک بات ڈیفینیٹلی بتاؤں, جو بیک لیش آئی تھی نا
इस अपना इनकी इसकी अल्ताफ हुसैन की स्पीच की जो कौम की बैकलैश आई ना, उससे ये सारे घबरा गए। ये सारे घबरा गए। आखिर पाकिस्तान में रहना है ना, फारूक सत्तार साहब ने पाकिस्तान से बाहर तो नहीं रहना, या तो ये सारे माइग्रेट कर जाएंगे। तो ये जो बैकलैश आई, जिसके अंदर बैकलैश सिर्फ सारे पाकिस्तान की नहीं थी, उनके अपने पार्टी के लोगों की भी थी। इसलिए कि जो लोग, और बार बार बहुत सारे लोगों ने अपने आप को एक्सप्रेस किया कि मतलब कौमी मूवमेंट का मतलब ये नहीं है कि हमें पाकिस्तान से मोहब्बत नहीं है, हम पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं। लेकिन ये तो आप उस तरह का काम कर रहे हैं कि मैं एक घर में रहता हूँ, हम बहन भाई हैं आपस में, बहन भाइयों की आपस में लड़ाई होती है, जब कोई खुदा ना खास्ता बात हो तो सारे बहन भाई इकट्ठे हो जाते हैं। यही होता है ना। ये तो नहीं होता ना कि एक भाई बाहर खड़ा हो के और वो आग भी बरसाए और उसके ऊपर गोलाबारी भी करे और फिर हम सारे उससे मोहब्बत भी करें जाके, तो बड़ा मुश्किल है। इस वजह से मेरा ये ख्याल है कि इस वक्त हमें हर तरीके से, क्योंकि दिस इज टोटल ट्रीजन, जो उसने बात की है, ही इज अ ट्रेटर टू पाकिस्तान, ही मस्ट बी ट्रीटेड एज अ ट्रेटर एंड देयरफॉर ऑल सॉर्ट ऑफ एक्शन हैज टू बी टेकन अगेंस्ट हिम। हर तरीके से पूरी जोरावरी से ये बात जो है हमें बावर करानी चाहिए यूके के ऊपर भी कि जी हमारे लिए इससे ज्यादा, यूके वालों को तो खुद इस चीज पे बिलीव करते हैं, तो उनको तो इसके बारे में कोई शक ही नहीं होना चाहिए। और वो जो रेड वारंट है इंटरपोल का, उसको एक्शन में लाना चाहिए। गेट द मैन हियर एंड ही शुड बी गिवन द वर्स्ट पॉसिबल पनिशमेंट, ताकि आइंदा के लिए सारी पाकिस्तान के हर बंदे को पता चल जाए कि पाकिस्तान में रहेगा वो जो मुहब्बे वतन है, वरना हमारे तरफ से वो पाकिस्तान से बाहर चला जाए। सवाल का जो आपने किया कि वो -1 वाला, वो माइनस हो चुका, ओके, वो माजी अब बन गया है। नो मोर रोल इन गवर्नमेंट सेइंग्स, वी हैव टू रिमेंबर दिस थिंग। ठीक है जी, मैंने ये उसका जवाब दिया -1। ये तो कोई ऐसी बात इनको पता होगी जो मुझे नहीं पता। चले बट एटलीस्ट। अच्छा राज साहब, एक और चीज, एक जनरल क्वेश्चन जो मुझे वेरी क्विक आंसर फ्रॉम बोथ ऑफ यू। अ पर्सन जिसको हु इज मेंटली इनकेपेबल ऑफ, जो डिस्टर्ब है, पता नहीं कौन सा डिस्टर्ब है, खैर आई एम अनेबल टू अंडरस्टैंड कौन सा डिस्टर्ब है, बट ही इज डिस्टर्ब, ही इज मेंटली इनकेपेबल, क्या उसका कोई राइट बनता है कि वो पाकिस्तान की एक ऑर्गेनाइजेशन, एक बड़ी पार्टी जिसका कराची के अंदर बहुत बड़ा मैंडेट है, उसको हेड करे और हर दफा वेन एवर ही टॉक्स ही शुड डिस्टेबलाइज, ही शुड ट्राई टू डिस्टेबलाइज पाकिस्तान? क्या इसका कोई जवाब बनता है, आपको नजर आता है? बिल्कुल जवाब नहीं बनता, और इसीलिए मैं जज्बाती हो गया ये कहा था कि वो माइनस हो चुका है इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजल से। और दूसरा मैं आपको ये बात बताऊं कि यहाँ ये तो बड़ी मतलब कि दूर की बात है ना कि उसको ये एक पॉलिटिकल पार्टी जिसको कराची जैसे बड़े शहर और वहाँ सिंध के जो हैदराबाद वगैरह जो अर्बन जो है एरियाज, उसमें उनको हैवी मैंडेट मिला हुआ है, उस पर तो सवाल ही पैदा नहीं होता ना कि वो इस काबिल है कि उसको जो है ना वो ऐड कर सके। बल्कि मैं इस पर भी कभी हैरान होता हूँ कि वो वहाँ बरतानिया में जेल में क्यों नहीं है। मेरा ख्याल है कि ये सवाल बिल्कुल पूछना चाहिए, ठीक है, हुकूमत बरतानिया से, बिल्कुल ठीक। लेकिन मुझे ये बताइए हमारे ख्याल में कितनी हमदर्दी हमारे साथ? मुझे तो शक ही रहता है कि वेस्टर्न पावर्स को क्या हमदर्दी हमारे साथ। अगर हमसे कोई पाकिस्तान का नाम कहीं आ जाता है तो सुबह से शाम तक हम यही सुनते हैं। अमेरिका आता है तो वो कहते हैं डू मोर, और मोदी सरकार का कोई और काम नहीं है सवाए हमारे खिलाफ हर जगह फरमान फरमाने के। और वहां से वो जितना वेस्टर्न पावर्स है वो कहते हैं कि वो ठीक कहते हैं और हम गलत कहते हैं। इस मसले में क्या बात है, बरतानिया वाले क्यों खामोश है? उन्हें नजर नहीं आया कि गलत हुआ है? उन्हें नहीं नजर आया? थैंक यू वेरी मच राज साहब, थैंक यू वेरी मच, इट वाज प्लेजर हैविंग यू ऑन बोर्ड जी। नाज़रीन, किसी भी मुल्क में एक्सटर्नल इंटरफेरेंस जरूर होती है, लेकिन अगर उसको इंटरनल सपोर्ट ना हासिल हो तो वो एक्सटर्नल इंटरफेरेंस ही रह जाती है। आज जरूरत इस वक्त की है कि हमारी सफ़ों के अंदर जो गद्दार हैं उनको हम रूट आउट करें। इस पॉइंट को सोचना हम सबके लिए बहुत जरूरी है कि कौन बंदा हमारे साथ लॉयल है और कौन नहीं। ये मुल्क पाकिस्तान हमारी माँ है, अगर कोई शख्स अपनी माँ के साथ ईमानदार और ऑनेस्ट नहीं
तो आप सोच लें कि वो किसी और के साथ क्या होगा. थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग पाकिस्तान दिस वीक. डू राइट अस एट pakistanthisweek@gmail.com. मुझे मंसूर आजम काजी को इजाजत दीजिए. अल्लाह हाफिज.